تو निफाक की शक्लों में एक शक्ल ये है कि मदरसा खोलकर मैं मोहतमी बनकर बैठ जाऊं और कहूं ये वक्त का जिहाद है, सत्यावत की बुक लेकर चंदा करने निकल जाऊं, पौना पेट के अंदर दाखिल करूं, अपने आल औलाद को पालूं, हराम की कमाई कमाऊं और फिर जो है तो मदरसे के मोहतमीन को दूं और मदरसे के बच्चों के मुंह पर डाका डालूं और कहूं ये वक्त का जिहाद है। ये सब अक्सर सुफरा जैसे आमिलों के अंदर 99% 99 धोखेबाज अय्यार मक्कार होते हैं। सुफरा के अंदर, मदारिस के अंदर, मकातिब के अंदर इन्होंने जो है बिजनेस बना रखा है, धोखे का कारखाना खोल रखा है। आपका एक एक रुपया, आपका एक एक सिक्का जो है हलाल कमाई का है। इन हरामी सफीरों को, इन झूठे सफीरों को जिनके मदरसे का कोई रिकॉर्ड नहीं है, जिनके मदरसे के मोहतमीन जिना करते फिरते हैं, अय्याशी करते फिरते हैं, जिनके पास हिसाब व किताब नहीं है, क़यामत के दिन जहां आपकी नेमतों के बारे में सवाल किया जाएगा, ये भी पूछा जाएगा हर आने वाले सफीर को तुमने पैसा दे दिया। एक साहिब दिल्ली के सफीर मेरे पास आए और वो मुझसे कहने लगे रात का सफर है और मुझे फौरन जाना है, कुछ काम करवा दीजिएगा। मैंने कहा कि मदरसा क्या है, क्या चाहिएगा आपको? उन्होंने एक तस्वीर दी। उस तस्वीर के अंदर ये था कि दरख्त के नीचे बच्चे कच्ची मिट्टी के अंदर बैठे हुए हैं। ये देखकर नया आदमी देखेगा, वो उसका पेट कलाएगा, आंखों से आंसू के कतरे निकल जाएंगे। या अल्लाह, मेरे बच्चे 2 मरतबा जींस पैंट पहनकर तीसरी मरतबा ना पहने, अमेरिका का टी शर्ट 5वीं मरतबा ना पहने, हर तीसरे महीने नए मॉडल का मोबाइल खरीदे, हर चौथे महीने गाड़ी को बदले। और ये उम्मत के बच्चे नबी के बारिश मिट्टी की जमीन पर बैठकर दरख्त के नीचे कुरान की तालीम पा रहे हैं। इन लोगों के हथकंडे हैं, इन लोगों की चालबाजियां हैं, लोगों के दिलों को मोम करने के लिए। अब जो है, जो आदमी धोखा नहीं देता वो आदमी धोखा खाता भी नहीं है। हम इससे पिघले नहीं। मैंने कहा तेरे घर की बीवी और तेरे घर के बच्चे मिट्टी में पलते हैं। और दिल्ली जैसे शहर के अंदर हमने देखा कि जो मस्जिद का मुल्ला है, निकाह पढ़ाया जाता है, बाइक दी जाती है, फ्रिज दी जाती है, गाड़ियां दी जाती हैं और वहां के उलमा इतने मालदार हैं कि रमजान के अंदर लखपति बन जाते हैं। ऐसी सरजमीन के अंदर तू जो है, ये सब क्या है? नाटक, लोगों का दिल मोम करने के लिए। ऐसे हरामी सुफरा, ऐसे नाजायज मकातिब और मदारिस बचे। 1 रुपया आपका कीमती है। अगर इन हरामी सुफरा को, इन नाजायज मदरसों को आपका रुपया पैसा लगेगा, ये ऐसे ही है जैसे शराब के लिए लगा, जैसे जिना के लिए लगा, जैसे हराम के रास्ते में लगा। इस एक एक सिक्के को सही जगह लगाइए। आपने खून से इस सिक्के को बनाया है, आपने जान से, अपने मेहनतों से, अपनी जिंदगी से इस रुपये को बनाया है। इन हरामी सुफरा, ये नाजायज जो है मदारिस जिसके अंदर ये कारोबार किए हुए हैं, कुछ बच्चे बिहार से, झारखंड से ला लिए और इनके फोटो ले लिए, ऐसे अट्रैक्शन के फोटो के फटी हुई झोपड़ी पीछे और कुछ जो है पेवन लगे जानी मास और कुछ बोरिए सामने रखकर इन बच्चों के फटे कपड़े पहनाकर। अरे मैंने कहा तेरे पास जिब्राइल आए थे, तेरे पास जिब्राइल आए थे इन बच्चों को मिट्टी में पढ़ाकर तालीम देने के लिए। तेरे पास अल्लाह की वही आई थी कि दरख्त के नीचे मदरसा जो है कायम करने के लिए। तुझे दम नहीं था, तुझे हैसियत नहीं थी, 2 बच्चों को घर में रखकर पढ़ा लेता, क्या जरूरत थी? तू आज गैर कौम के सामने मदरसे का नाम बदनाम कर रहा है कि ताकि काफिर कहे कि मुसलमान शादी में खर्च कर सकता है, गाड़ियों के डेकोरेशन में खर्च कर सकता है, हमाम और बैतुल खला के टेरिस के अंदर लाखों का मार्बल लगा सकता है और कुरान पढ़ने वालों के लिए इसके लिए कोई जगह नहीं। तू बदनाम करना चाहता है, जरूरत नहीं है। जब तुझे हैसियत नहीं है 2 बच्चे ले ले, 3 बच्चों की हैसियत 3 ले ले। और याद रखो, जो मदरसे का मोहतमीम आकर कहता है ना मदरसा मखरूज हो गया, कर्ज वाला हो गया, हर गिल को चंदा, अरे क्यों मखरूज हो गया? क्या बात हो गई? 100 नहीं पढ़ा सकता 50 पढ़ा, 50 नहीं पढ़ा सकता 25 पढ़ा, 25 नहीं पढ़ा सकता 10 पढ़ा, 10 नहीं पढ़ा सकता 5 को पढ़ा। जरूरत क्या थी तुझे? अगर तू नहीं, अगर ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा,
آدمی کو حساب و کتاب اتنا لیا جائے گا. میں 100 کا بوڑیا اٹھا سکتا ہوں, اللہ 125 کا حساب نہیں لے گا. جب تو 10 کو پڑھا سکتا ہے, اللہ تجھے یہ نہیں پوچھیں گے 11ویں بچے کا داخلہ کیوں نہیں لیا, 15 بچے کا داخلہ کیوں نہیں لیا. خامخواہ کی حماقت, دم نہیں. 10 بچے پڑھانے کی حیثیت 100 بچے رکھ لیے. آدھا ایکڑ زمین ہے, 2 ایکڑ اور کو ایڈوانس دے دیے. مسجد کے اندر آ کر اعلان, کافر کی زمین نہیں دیے تو دبا لیتا ہے. اللہ کا واسطہ, اللہ کے رسول کا واسطہ, یہ کیا بھائی 2.5 ایکڑ کی ضرورت کیا تھی تجھے؟ جتنی زمین تھی اس میں جو ہے یہ لوگ کاروبار بنائے ہوئے ہیں. اور ایک دوسری علامت یہ ہے کہ جو سفیر جتنا حرام الظہر ہوتا ہے اتنا بے بات ہوتا ہے. جو سفیر سچا ہوتا ہے وہ منہ مارا ہوتا ہے. بھائی حضرت دعا کر دیجیے, کچھ دے دیجیے گا, بڑی مہربانی. اور وہ حرام جو دنیا کا خرچ کرتے نہیں کیا, زبردستی 10 دے تو 20 دو جی, مہنگائی میں تو معلوم نہیں کیا, بچے کتنے بڑھ گئی کیا. جو ہے بنگلور کے اندر ایک مدرسے کے محتمین گجرات کے اندر چندہ کرنے کے لیے گئے. اللہ کڑیاں کیسے ملاتا ہے, لنک کیسے ملاتا ہے, ٹاور نیٹورک موبائل کا کہاں سے کہاں لگتا ہے. میں گیا بنگال بیان کرنے کے لیے, اور وہ مولانا صاحب گئے تھے پڑھانے گجرات کے لیے, اور یہ بنگلور کے محتمین صاحب چندہ کرنے کے لیے گئے تھے وہاں گجرات میں. گجراتی لوگ بیچارے چندہ زیادہ دیتے ہیں. فرماتے ہیں کہ یہ مسجد کے امام تھے, ان سے تعلقات اس بنگلور کے محتمین نے پیدا کر لیے. اب انہوں نے کہا کہ بیچارہ مدرسے کی خدمت کے لیے آیا ہے, تو اپنے گھر کے اندر انہوں نے جگہ دے دی. گھر کے اندر جگہ کیا دی تو بیوی سے تعلقات کو قائم کرنے کی کوشش کی. تکیے کے نیچے انہوں نے جو ہے ایک گفٹ کے نام پر انعام رکھ دیا, اور چپل خرید کر دے دیا, اور ساڑی خرید کر دے دیا. انہوں نے کہا وہ مولوی صاحب نے کہ بھائی آپ کو دینا چاہیے تھا, میرے توسط سے دینا چاہیے تھا, مجھے دینا چاہیے تھا. کہنے لگے خدمت تو اس بیچاری نے کی ہے, آپ نے کیا کیا ہے. اور پھر ایک جو ہے ہندی کے اندر خط لکھا. اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ اس بنگالن عورت کو جو ہے ہندی نہیں آیا کرتی تھی, ہندی کے اندر محبت نامہ لکھا, لیلا سے تعلقات, ہزاروں جو روپے کی کرنسی سے غیروں سے جو ہے بات کی, اور بامبئی کے اندر جانا, دلی کے اندر جانا. میں کہتا ہوں کہ ہر سفیر, ہر مدرسہ ایسا نہیں ہوتا. آپ کا 1-1 روپیہ قیمتی, آپ کا 1-1 سکہ قیمتی, تو آپ صدقہ بھی کرے, خیرات کرے. ان کے تنگ کرنے سے بچنے کے لیے جاؤ جی 10 روپے لے کو جا کو بلا مصیبت نہ, 1 روپیہ بھی نہیں, 1 گھٹ پانی بھی نہیں. الٹا ایسے لوگوں کو پولیس کے حوالے کرو, ایسے لوگوں کی تصاویر آپ اخبار کے اندر ڈالو. ابھی حال کے اندر دکنی کوٹے کے ایک مدرسے کا ذکر اخبار کے اندر آیا. بلال مسجد, یہاں جو بلال کمیٹی ہے, ان لوگوں نے اس کو پکڑا اور اس کی تصویر شائع کی. کہا کہ نہ مدرسے کا نام ہے, نہ مدرسے کا وجود ہے, 10 سفیروں کو رکھ کر وہ پیسہ وصول کرتا ہے, اور جو ہے اپنے گھر کو پال رہا ہے. یہ ان لوگوں نے کاروبار بنا رکھا ہے. نہ خدا کا خوف ہے, نہ نبی کی محبت ہے, نہ دین کے بارے میں کچھ کرنا ہے. مدرسے کے نام پر اپنے گاؤں کے اندر یہ پراپرٹیاں بناتے ہیں, یہ کھیت کھلیان بناتے ہیں. ایک مرتبہ میں یہاں پر ایک مدرسے کے نام سے چندہ وصول کرتے ہوئے اخبار میں اعلان دیکھا. گنگو کے اندر گیا تو میں نے دیکھا کہ وہ مدرسے کا بورڈ اس کے کھیت کے اندر لگا ہوا تھا. وہ آگے بنتا ہے نہیں بنتا ہے مجھے معلوم نہیں. اس نے یہ کہا اتنے بچے پڑھ رہے ہیں, جامعہ ہے, فلاں ہے, فلاں ہے, آپ کا 1 روپیہ اس کے اندر آپ کا خون ملا ہوا ہے, آپ کی زندگی ملی ہوئی ہے. نماز پڑھنا عبادت, تو نماز صحیح جگہ پر پڑھنا بھی عبادت. پیشاب کی جگہ پر, پاخانے کی جگہ پر سجدہ نہیں ہوتا, نماز نہیں ہوتی. چندہ دینا عبادت, تو چندہ صحیح آدمی کو دینا عبادت ہے, صحیح مدرسے کو دینا عبادت ہے, صحیح سفیر کو دینا عبادت ہے. غلط جگہ دینا, تحقیق کے بغیر دینا, یہ آپ کو گنہگار بنا سکتا ہے. یہ سب مال کی محبت نے, دولت کی محبت نے انسانوں کو تباہ کر رکھا ہے, مولویوں کو تباہ کر رکھا ہے, سفیروں کو ان کا دھندا ان کو بنا رکھا ہے. جو جس کی منزل شہادت ہو, جس کی منزل جہاد ہو, وہ مڑ کر نہیں دیکھتا, وہ دنیا کے پیچھے نہیں پڑتا.